बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों। ये दुनिया जिसमें हम रह रहे हैं हर दिन एक नया सवाल लेकर आता है। क्या वाकई 2025 वो साल हो सकता है जब क़यामत बर्पा हो जाएगी? क्या दुनिया के खात्मे की घंटी बजने वाली है? एक तरफ साइंसदान ज़मीन के ख़तरात के बारे में बात करते हैं, दूसरी तरफ पेशगोइयाँ करने वाले लोग जैसे बाबा वंगा दुनिया को ऐसे खौफनाक ख्वाब दिखाते हैं जिनसे इंसानियत लरज़ उठती है। लेकिन क्या ये सब सच हो सकता है या ये महज इत्तफाकात का खेल है? बाबा वंगा, जिन्हें एक पुरअसरार पेशगो कहलाया जाता है, इन्होंने दुनिया के मुस्तकबिल के बारे में कई पेशगोइयाँ की। इनके कहे हुए कुछ वाक़यात ठीक भी हुए, जैसे 9/11 का सानहा या सुनामी। लेकिन 2025 के बारे में इनका दावा सबसे ज़्यादा खौफनाक है। वो कहती हैं कि दुनिया कहत साली, जंग और नाकाबिल तसव्वुर तबाही की तरफ बढ़ रही है। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या इन पेशगोइयों में कोई हकीकत है? क्या वाकई ऐसा मुमकिन है कि एक इंसान जो दुनिया के बारे में कुछ जानता ही ना हो ऐसे बड़े वाक़यात की पेशगोई कर सके? या ये सब एक पुरअसरार इत्तफाक है? इसके पीछे राज क्या है? इस्लाम हमें सिखाता है कि गैब का इल्म सिर्फ अल्लाह के पास है। लेकिन क्या हम इन निशानियों को नज़रअंदाज कर सकते हैं जो क़यामत के करीब होने का पता देती हैं? कुरान और हदीस में बयान करदा क़यामत की निशानियाँ एक अलग दास्तान पेश करती हैं। दज्जाल का खुरूज, याजूज माजूज और ज़मीन पर गैर मामूली आफात वो निशानियाँ हैं जिन्हें इंसान कभी नज़रअंदाज नहीं कर सकता। ये सब एक बहुत बड़ी तस्वीर का हिस्सा लगता है। लेकिन जो सवाल सबसे ज़्यादा दिल दहला देता है वो ये कि क्या हम उन हालात का सामना करने के लिए तैयार हैं जो हमें क़यामत के करीब ले जा सकते हैं? अगर आपको लगता है कि आपने इस सब का जवाब पा लिया है तो ज़रा ठहर जाएं, क्योंकि ये वीडियो आपकी सोच को एक नए अंदाज में बदल देगी। आखिर तक देखें, क्योंकि जो आप सुनने वाले हैं वो आपको हिलाकर रख देगा। ये एक सफ़र है एक ऐसे राज को समझने का जो न सिर्फ हमारी दुनिया बल्कि हमारी आखिरत से जुड़ा हुआ है। तो आइए हम इस पुरअसरार दास्तान को खोलते हैं। तैयार रहें, क्योंकि आगे आपको ऐसे हक़ाइक़ मिलेंगे जिन्हें जानने के बाद आप कुछ भी वैसा नहीं देखेंगे जैसा आप पहले देखते थे। यहाँ से कहानी मज़ीद दिलचस्प हो जाती है। बाबा वंगा की पेशगोइयों के मुताबिक 2025 एक ऐसा साल हो सकता है जब दुनिया कहत साली, तबाही और जंगों के ऐसे दौर में दाखिल हो जाएगी जो इंसानियत के खात्मे की तरफ पहला कदम होगा। लेकिन क्या ये सब सिर्फ एक अफसाना है या इसमें कुछ हकीकत भी छुपी है? जब हम इस्लामी तालीमात की तरफ देखते हैं तो कुरान और अहादीस हमें क़यामत की निशानियों के बारे में वाज़े तौर पर आगाह करते हैं। इन निशानियों में इंसानों की बदआमालियाँ, ज़मीन पर फितनों का फैलना, आसमान से ऐसे वाक़यात का ज़हूर शामिल हैं जो इंसान को हैरत में डाल देंगे। दज्जाल का खुरूज, सूरज का मगरिब से निकलना और ज़मीन का कांपना, ये सब वो निशानियां हैं जो हमें कुरान और सुन्नत में बार बार याद दिलाई गई हैं। लेकिन एक लम्हे के लिए रुकें। बाबा वंगा की बातों को अगर हम इस्लामी तालीमात की रोशनी में देखें तो ये साफ ज़ाहिर होता है कि गैब का इल्म सिर्फ अल्लाह ताला के पास है। कोई इंसान चाहे वो कितना ही ज़हीन क्यों ना हो, अल्लाह के इल्म को नहीं छू सकता। सूरह लुक़मान में अल्लाह ताला फरमाता है, बेशक क़यामत का इल्म सिर्फ अल्लाह के पास है। ये बात वाज़ेह है कि बाबा वंगा की पेशगोइयाँ चाहे किसी हद तक भी दुरुस्त हो जाएं, इनका मतलब क़यामत के दिन के बारे में हतमी इल्म नहीं हो सकता। लेकिन इन पेशगोइयों के ज़रिए एक चीज़ ज़रूर सामने आती है और वो ये है कि दुनिया की मौजूदा हालत, इंसानियत आजकल जिन मुश्किलात का सामना कर रही है, जैसे मौसमियाती तब्दीलियाँ, ज़मीन पर बढ़ते हुए कुदरती आफात और दुनिया भर में बढ़ती हुई नाइंसाफ़ी, ये सब हमें इस बात की याद दहानी कराते हैं कि हम एक ऐसे दौर में जी रहे हैं जो बहुत ख़तरनाक है। अब सवाल ये है कि इन तमाम हालात के बावजूद हम क्या कर सकते हैं? इस्लाम हमें इन हालात का सामना करने के लिए वाज़ेह रहनुमाई फराहम करता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत से पहले ऐसे फितनों का दौर होगा जिनमें लोग अपने ईमान के बारे में बेयकीनी का शिकार होंगे। ऐसे वक्त में मुसलमानों को चाहिए कि वो नेक आमाल करें, अपने ताल्लुक़ को अल्लाह से मजबूत करें और इस्तग़फ़ार की कसरत करें। दुनिया के मौजूदा हालात हमें एक सबक देते हैं। ये पेशगोइयाँ हमें खौफज़दा करने के बजाय हमें अपनी इस्लाह का मौका देती हैं। अगर हम अल्लाह के रास्ते पर चलें, अपने आमाल का जायज़ा लें और दूसरों के लिए भलाई का ज़रिया बने तो यही हमारी असल कामयाबी होगी। तो क्या 2025 क़यामत का साल होगा? ये बात सिर्फ अल्लाह ही जानता है। हमारा काम यह है कि हम अपनी आखिरत की तैयारी करें। क़यामत के दिन का खौफ हमें अपने ईमान को मजबूत करने की तरफ ले जाना चाहिए, ना कि दुनियावी बातों में उलझने की तरफ। आगे की वीडियो में हम इस्लामी निशानियों और उनके असरात पर मज़ीद तफसील से बात करेंगे। लेकिन इससे पहले ये सवाल खुद से ज़रूर करें, क्या आप अपनी आखिरत के लिए तैयार हैं? क्योंकि जो वक्त हमारे पास है वो बहुत ही कम हो सकता है। आखिरी हिस्सा शुरू होने वाला है जहां हम इन हक़ाइक़ को मज़ीद खोलेंगे जिन्हें शायद आपने पहले कभी इस तरह नहीं सुना होगा।
تو اس ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہیں، کیونکہ آگے آپ کو وہ حقائق ملیں گے جو آپ کی زندگی بدل سکتے ہیں۔ آئیے بات کرتے ہیں ان اسلامی نشانیوں کی جو قیامت کے قریب ہونے کی خبر دیتی ہیں۔ یہ نشانیاں محض قصے کہانیاں نہیں ہیں، بلکہ یہ وہ حقائق ہیں جو قرآن و سنت میں واضح طور پر بیان کیے گئے ہیں۔ لیکن ان نشانیوں کو سن کر صرف خوف زدہ ہونا کافی نہیں، بلکہ ہمیں یہ سمجھنا ہوگا کہ ان کے پیچھے اصل پیغام کیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے قریب کچھ بڑی نشانیاں ظاہر ہوں گی، جیسے دجال کا خروج، یاجوج ماجوج کا ظہور اور سورج کا مغرب سے نکلنا۔ یہ وہ نشانیاں ہیں جو انسان کے ایمان کا امتحان لیں گی۔ دجال جو کہ جھوٹے خدا کا دعویٰ کرے گا، لوگوں کو اپنی چالاکی سے گمراہ کرنے کی کوشش کرے گا۔ یاجوج و ماجوج جن کا ذکر قرآن مجید میں بھی آیا ہے، زمین پر ایک ایسا فساد برپا کریں گے جس کی مثال نہیں ملے گی۔ اب ایک لمحے کے لیے سوچیں، اگر ہم ان حالات کا سامنا کریں تو ہم کس طرف کھڑے ہوں گے؟ کیا ہمارا ایمان اتنا مضبوط ہوگا کہ ہم ان آزمائشوں کو جھیل سکیں؟ قیامت کی نشانیوں کا ذکر صرف ڈرانے کے لیے نہیں کیا گیا، بلکہ یہ ہماری ذمہ داریوں کا احساس دلانے کے لیے ہے۔ بابا منگا جیسے لوگ جب دنیا کے خاتمے کی پیشگوئی کرتے ہیں تو وہ صرف ایک جانب اشارہ کرتے ہیں، لیکن اسلام ہمیں مکمل تصویر دکھاتا ہے۔ قیامت کے قریب زمین کے حالات کیسے بدلیں گے، لوگ کیسا رویہ اختیار کریں گے اور کس طرح انسان اپنی تباہی کا خود سبب بنے گا، یہ سب اسلامی تعلیمات میں تفصیل سے بیان کیا گیا ہے۔ آج جب ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا میں فتنہ و فساد، ظلم و جبر اور قدرتی آفات بڑھ رہی ہیں تو ہمیں رک کر یہ سوال کرنا چاہیے، کیا یہ وہ نشانیاں ہیں جن کا ذکر قرآن و حدیث میں کیا گیا ہے، یا یہ محض ایک یاد دہانی ہے کہ ہم اپنی راہ درست کرنی ہوگی؟ آپ کو یاد ہوگا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت سے پہلے علم کا ختم ہونا، جھوٹ کا بڑھنا اور امانتوں میں خیانت عام ہو جائے گی۔ اگر ہم آج کے معاشرے کو دیکھیں تو یہ نشانیاں واضح طور پر نظر آتی ہیں۔ لوگ دنیاوی فائدے کے لیے ایک دوسرے کو دھوکہ دے رہے ہیں، ایمان کمزور ہو رہا ہے اور لوگ اپنی آخرت کو بھول کر دنیا کے پیچھے دوڑ رہے ہیں۔ لیکن یہاں یہ سوال ہے کہ ہم ان حالات کا مقابلہ کیسے کریں؟ اسلام ہمیں نہ صرف قیامت کی نشانیوں کے بارے میں خبردار کرتا ہے، بلکہ ان کا سامنا کرنے کے لیے رہنمائی بھی فراہم کرتا ہے۔ قرآن و حدیث ہمیں بتاتے ہیں کہ ان آزمائشوں سے بچنے کا واحد راستہ اللہ کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط کرنا ہے۔ زیادہ سے زیادہ استغفار کریں، نیک اعمال کریں اور دوسروں کی مدد کریں۔ قیامت کا وقت کوئی نہیں جانتا، لیکن ہمیں یہ ضرور جاننا چاہیے کہ جب بھی یہ وقت آئے گا ہمیں اپنے اعمال کے لیے جواب دہ ہونا ہوگا۔ بابا ونگا کی پیشگوئیوں سے زیادہ اہم یہ ہے کہ ہم اسلامی تعلیمات پر غور کریں، اپنی زندگی کو بہتر بنائیں اور اپنے ایمان کو مضبوط کریں۔ آگے کی ویڈیوز میں ہم مزید ان نشانیوں پر بات کریں گے جن کا ذکر قرآن و سنت میں کیا گیا ہے، اور یہ سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ ان نشانیوں کے پیچھے اللہ کا پیغام کیا ہے۔ تو اس ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہیں، کیونکہ جو آپ جاننے والے ہیں وہ آپ کو نہ صرف حیرت میں ڈالے گا بلکہ آپ کی زندگی کو ایک نئی سمت دے سکے گا۔ کیونکہ یاد رکھیں، قیامت کا علم صرف اللہ کے پاس ہے، لیکن اس کی تیاری کا وقت ہمارے پاس۔ آج کا دن وہ دن ہو سکتا ہے جب ہم اپنی زندگی کو بہتر بنانے کا عزم کریں اور اللہ کے قریب ہو جائیں۔ تو کیا آپ تیار ہیں؟ اگر ہاں تو سفر ابھی شروع ہوا ہے۔ آخر میں یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ قیامت کا علم صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ یہ تمام پیشگوئیاں، چاہے وہ بابا ونگا کی ہوں یا کسی اور کی، صرف دنیاوی باتوں کو سنسنی خیز بنانے کے لیے ہیں۔ اصل حقیقت وہ ہے جو قرآن و سنت ہمیں بتاتے ہیں۔ قیامت ایک اٹل حقیقت ہے اور اس کی نشانیاں ہمیں صرف خبردار کرنے کے لیے ہیں، نہ کہ خوفزدہ کرنے کے لیے۔ ہمیں اپنی زندگی میں ان نشانیوں سے سبق حاصل کرنا چاہیے اور اپنی آخرت کی تیاری کرنی چاہیے۔ دنیا کی پریشانیاں اور مشکلات اس بات کی یاد دہانی ہیں کہ ہمیں اپنے اعمال پر غور کرنا ہے، نیکیاں بڑھانی ہیں اور اللہ تعالیٰ کے قریب ہونا ہے۔ آج کی یہ گفتگو صرف ایک یاد دہانی تھی کہ ہم سب اللہ کے بندے ہیں اور ہمیں اپنے رب کی طرف پلٹنا ہے۔ اس ویڈیو کا مقصد نہ صرف معلومات فراہم کرنا تھا، بلکہ آپ کے دل میں اللہ کے ساتھ تعلق کو مضبوط بھی کرنا تھا۔ اگر آپ کو یہ پیغام سمجھ میں آیا تو اس ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹس کریں، اپنی رائے دیں اور اپنے دوستوں اور عزیزوں کے ساتھ شیئر کریں۔ مزید ایسے اسلامی موضوعات کے لیے ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ آپ کو ہماری ہر نئی ویڈیو کی اطلاع پہلے سے ملے۔ اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری زندگی کو نیک اعمال سے بھر دے۔ آمین۔ شکریہ اور اللہ حافظ۔